नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, नज़र बद का लफ्ज़ आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, और ये भी सुना होगा कि नज़र बद यूं यूं असर अंदाज होती है, और ये भी सुना होगा कि नज़र बद की जो असरात होते हैं इंसान के ऊपर किस तरह मुरतब होते हैं। याद रखिएगा कि नज़र बद एक इंतहाई भयानक चीज़ है। हदीस पाक के अंदर है अल-ऐनु हक़्क़ुन, नज़र जो है ये बरहक है। और हदीस पाक के अंदर ये भी है कि जलते हुए ऊंट को हांडी तक पहुंचा देती है। ये नज़र बद जो है ये बाज़ दफ़ा इंसान को मौत तक पहुंचा देती है, इंसान की डेथ हो जाती है। नज़र बद इंतहाई भयानक है। एक इंसान के ऊपर जादू का असर हो, काला जादू हो, और उसी इंसान के ऊपर नजर बद भी है। आप जब तशखीस करते हैं, चेकिंग करते हैं, आम तशखीस में, आम चेकिंग के अंदर नजर बद सामने आएगी, जादू सामने ही नहीं आएगा। आप इससे अंदाजा लगाएं कि इसके अंदर पावर कितनी होती है, कितनी भयानक और खतरनाक चीज होती है। अब सवाल ये है कि ये नजर बद लगती कैसे है। नजर बद लगती यूं है कि जब कोई इंसान किसी चीज को ललचाई हुई नजर से देखता है या सोचता है, और फिर अंदर ही अंदर जलता है, कुड़ता है, या उसका जी ललचाता रहता है, तो उसकी वजह से उसकी आंखों से कुछ गैर मर्ई लहरें निकलती हैं। ये लहरें जाकर अगले बंदे की जिंदगी को तबाह और बर्बाद करके रख देती। सुना होगा कि पत्थर पाड़ देती है ये नजर। यही होती है नजर बद के अंदर। नजर के अंदर बड़ी तासीर है। इसके ऊपर लोग वैसे तो प्रैक्टिकल भी करते हैं इसका। आपने सुना होगा टेलीपैथी। टेलीपैथी तो खैर इससे हट के भी है, लेकिन इसका नजर का, इसका मरी लहरों का असर जरूर होता है उसमें। अब आपने देखा होगा या सुना होगा मिसमरिज्म, हिप्नोटिज्म, ये सारा इस इन लहरों को कंट्रोल किया जाता है, और इनको फिर अपने ही एक फन के अंदर इसको सीख कर फिर इसको अपने ही तरीके से ढाला जाता है। और जो इसका असर होता है वो बहुत ही अजीब किस्म का होता है। हिप्नोटाइज करते हैं लोग मरीजम के अंदर। तो इसके अमाल जो होते हैं अगले बंदे के जिस तरह चाहते हैं उस तरह फेर देते हैं। आपने देखा होगा कि बाज मौलवी, बाज पीर ऐसे होते हैं जो लोग उनका सलाम लेते हैं, सलाम लेते हैं उनको करंट लगना शुरू हो जाता है, और फौरन वो अजीब किस्म की नकलो हरकत शुरू कर देते हैं। वजह ये होती है उनको हिप्नोटाइज किया होता है। उनके दिमाग के ऊपर इनका कब्जा हुआ करता होता है। अब कभी आपका ऐसा इत्तेफाक हो कि आप ऐसे मौलवियों के हत्थे चढ़ जाएं या ऐसे पीरों के हत्थे चढ़ जाएं, आप जब वो कहें कि जी हमारा पीर ऐसा है, करंट लगा देता है, ये आप फौरन एक तो आयतल कुर्सी पढ़ लें। आयतल कुर्सी पढ़ के और उनको कहें हाँ लगाएं असर अब। और दिमाग में आपने उसका मुखालिफ सोचना है। देखे फिर आपके ऊपर उसका असर टकेगा भी नहीं होना। तो ये हिप्नोटाइज किया जाता है। तो अल्लाह ताला ने इंसान के नज़रों में अंदर बहुत अजीब अजीब, हर चीज़ के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें पोशीदा हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के राज हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की क़ुव्वतें हैं, ताकतें हैं। तो ये लोग जो है फिर इनको सीखते हैं, फिर सीख कर इनको बरूए कार लाते हैं। अगर ये वैसे बगैर सीखे लगी जाए, असल ये होती बुनियादी तौर पर हसद की वजह से है, बोझ की वजह से है। दिल के अंदर हसद होता है, कुड़न होती है। अच्छा ये है, फिर उसको सोचता रहता है इंसान, बार बार एक चीज को फोकस करता है। तो उसकी वजह से आंखों से लहरें निकलती हैं। फिर ये लहरें अगले बंदे की बिल्डिंग है, मकान है, दफ्तर है, जिंदगी है, लाइफ है, जिस्म है, बॉडी है, जो भी है, जिस चीज के ऊपर वो फोकस करते हैं उसी चीज को ये ऊपर ये लहरें पड़ती है, और उसका खाना खराब करके रख देती हैं। इसके असरात बड़े भयानक होते हैं। इंसान को ऐसी ऐसी बीमारियां इसके अंदर मुब्तला हो जाता है, ऐसी बीमारियों के अंदर चला जाता है जिसका इलाज उसकी सोच और उसके बस से भी बाहर चला जाता है। डॉक्टरों के पास चक्कर लगा लगा, मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात खा मैदे का भी बेड़ा गर्क कर लेते हैं, फिर भी फायदा नहीं हो पा रहा। तो फिर इसका नुकसान ये होता है कि जब आपकी तशखीस कमज़ोर है, चेकिंग कमज़ोर है,
تو ظاہر ہے اس کا علاج بھی کیسے ہوگا بھی؟ اچھا، بعض لوگ یہ ہوتے ہیں کہ اپنے بچوں کی تصاویر سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، ان کی تصویریں مختلف فلٹر لگا کے پیاری تصویریں بنا کر جو ہے واٹس ایپ اسٹیٹس پہ بھی لگائیں گے، فیس بک پر بھی لگائیں گے، اور بھی انسٹا وغیرہ ان چیزوں پر لگائیں گے. اب نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کو بھی کئی لوگ دیکھتے ہیں بڑے عجیب نظر سے. سارے آپ کے دوست نہیں ہیں، سارا زمانہ، سارے لوگ پوری زندگی کے اندر پیش آنے والے ملنے والے لوگ آپ کے مخلص نہیں ہیں. بعض لوگوں کے اندر جی کے اندر منافقت بھری ہوئی ہوتی ہے، بغض حسد کینے سے ان کے سینے لبریز ہوتے ہیں. بظاہر آپ کو کھل کر ملیں، بظاہر آپ سے ہنسی مذاق میں ملیں، بظاہر چہرے کے اوپر ہزار قسم کی رونقیں بحال کر کے ملیں، اندر کا ان کا شیطان صفت درندہ جو ان کے سینے کے اندر موجود ہوتا ہے، وہ اس وقت ظاہر ہوتا ہے کہ جب آپ کی کوئی بھی اچھی چیز ان کے سامنے آتی ہے. آپ کی کارکردگی ہے، آپ کی جاب ہے، اچھا کھانا پینا ہے، خودداری ہے، بچے ہیں، آپ کے بیوی بچے، اور سارا ان چیزوں کو اس سے مزید کڑھن ہوتی ہے. آپ کا اچھا کھانا پینا، آپ کی اچھی زندگی، آپ کی اچھی گاڑی، یہ ہضم نہیں ہوتی بعض لوگوں کو. چاہے وہ آپ کے پڑوس میں رہنے والے ہیں، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، چاہے ویسے کوئی جاننے والے ہیں. تو یہ حسد کی بیماریاں دیمک کی طرح ان کو بھی چاٹ رہی ہوتی ہیں، اور آپ کے اوپر بھی اس کے اثرات پڑ رہے ہوتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی چیزیں ہیں، ان سے بچا کیسے جائے؟ اور ان کا اگر اس طرح کے اثرات مرتب ہو چکے ہیں تو اب اس کا علاج کیسے کیا جائے؟ جی ہاں، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں اس سے بچاؤ کے طریقے. ایک تو یہ ہے کہ آپ بھی اپنے تہیہ کر لیں کہ آئندہ آپ کوئی اچھی چیز دیکھیں گے کسی بھی انسان کی، چاہے آپ کا دشمن مخالف ہی کیوں نہیں ہے، تو الحمدللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ ضرور کہیں، اور ساتھ میں یہ کہیں یا اللہ مجھے بھی دے دے. اس سے آپ کو نقد فائدہ ہونا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اب اس سے بچاؤ کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ صبح کی نماز کے بعد سورت یاسین پڑھیں، اور سورت یاسین کے بعد 7 مرتبہ سورت فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی، 7 مرتبہ چاروں کول. اور یہی چیز آپ نے مغرب کی نماز کے بعد بھی پڑھنی ہے، لیکن یہاں سورت واقعہ کے بعد پڑھنی ہے. اس کے 2 فائدے ہو گئے. ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کے اوپر حفاظت کی اثار لگ جائے گی. آپ کے اندر نہ تو جنات جادو وغیرہ اثر انداز ہوں گے، نہ نظر بد اثر انداز ہوگی، اور نہ ہی آپ کو کوئی دشمن حملہ آور آپ کے اوپر ہو سکے گا. ویسے دشمن سے حفاظت کے لیے ہمارا ایک عمل ہے جس کو عام لفظوں میں عام لوگ عام اصطلاح میں تیغ بند کا عمل کہتے ہیں. یہ بہت اس کا ہمارے پاس محدود کوٹا ہوتا ہے. ہم یہ عمل کرتے ہیں، انشاءاللہ ایسا عمل ہوتا ہے کہ اس کے اوپر اگلے بندے کے اوپر گولی اثر نہیں کرتی. بہت سخت قسم کا ایک پاورفل عمل ہوتا ہے، اس کا کوٹا بہت کم ہوتا ہے، اس لیے ہم آپ لوگوں کے سامنے ذکر نہیں کرتے. تو ایسے بات آ گئی، میں نے ذکر کر دیا. بہرحال نظر بد سے اب اگر اس کے اثرات مرتب ہو چکے ہیں تو اب اس کا علاج کیسے کیا جائے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ آپ نے سورۃ قلم کی آخری آیات جو ہیں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ، آخری جو سورۃ قلم کی آیات ہیں 29ویں پارے میں، تو آپ نے یہ کیا کرنا ہے، ایک بڑا برتن لے لیں، ہاتھ اور پاؤں دونوں اس کے اندر ایسے ڈبو دیں، اور اس کو کم از کم 52 مرتبہ 52 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اور پھر اسی پانی کے ساتھ آپ نے جو ہے اپنے اوپر بہا دینا ہے، غسل کر لینا ہے. اور پھر آپ نے پانی کے اوپر اس آیت کو 11 مرتبہ صبح اور 11 مرتبہ شام دم کر کے پی لینا ہے. اور آپ کے گھر کے اندر آپ کی گاڑی کے اوپر بھی اثرات ہے تو اس کے اوپر بھی اس پانی کا چھڑکاؤ کر دیں، دفتر وغیرہ کے اوپر چھڑکاؤ کر دیں. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو نظر بد کا اثر ٹوٹ جائے گا، اور آپ نظر بد کے منحوس اثرات سے خود کو آزاد سمجھیں گے انشاءاللہ.